नाज़रीन, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो हाल ही में जो 27वीं आईनी तरमीम हुई और जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे, उसके बाद एक इजलास होना था JUIF का सर, यकीनन वो इजलास भी हमने देखा कि हुआ। क्या सर फैसले हुए हैं उस इजलास में? ऐसा है कि इस तरमीम को रिजेक्ट किया है दो उसमें काउंट्स पे। एक, वो जो तरीकाकार था इस तरमीम के करने का वो मुनासिब नहीं है, दूसरा उसका कंटेंट भी ठीक नहीं है। तो दोनों काउंट्स पे इसको रिजेक्ट कर दिया है। होता यह है कि दस्तूर में या इवन आम कानून में भी जहाँ पे भी कोई थोड़ा बहुत डिस्प्यूट आ सकता है, जब कोई ऐसी बात होती है तो पार्टी इसको एतमाद में लिया जाता है, बैठा जाता है। यहाँ पे जो इनके पास एक जाली किस्म की अक्सरियत है या मैनेज हो गई है, तो उसको इस तरह से बुनियाद बना के और इस तरह से बिल्डोज किया गया है हाउस के तरीकाकार को, प्रोसीजर को, कि जहाँ पे शायद खुद भी हैरान होंगे और कल अगर वक्त बदल गया या मंजर बदल गया तो कल इनको खुद भी ये अगर या अवाम के मफाद में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ अल्लाह की बात अगर कोई अहम है तो यहाँ अवाम अहम है, अवाम के मफाद में नहीं है। उससे पहले मैंने कहा कि अल्लाह का वो तो फिर अगर इस्लाम के नाम पे होना था तो वो भी नहीं है, इस्लाम के पे नहीं है, अवाम के नाम पे नहीं है, तो फिर अगला सवाल फिर आ जाएगा कि किसके लिए है, किसके लिए? तो कोर्ट को मैनेज करना किसके लिए? मौजूदा हुक्मरानों के लिए। कोर्ट को इस तरह से मैनेज किया गया है कि वो उसके बाद जो है ना, यहाँ पे जहाँ कोई भी केस बनाम सरकार बनाम रियासत होगा वहां पे जो है वो आपको कोई रिलीफ मिलने का इम्कान नहीं बाकी रहेगा। एडवाइजर्स का मामला, इस्तिस्ना का मामला, जितने मामला हैं वो रुख हर चीज का, हर फायदे का, हर रिलीफ का रुख अपनी जानिब मोड़ लिया गया है। लेकिन सर ये तो 27वीं आईनी तरमीम को तो सर आपने पहले भी मुस्तरद किया, अभी आप समझेंगे बाज़ाब्ता तौर पर एक इजलास के बाद भी ये एलामिया या प्रेस कॉन्फ्रेंस आप कहे उसमें बयानात भी आए, लेकिन सर अब आगे हिकमत अमली क्या होगी? कोई एहतजाज की तरफ जा रहे हैं, सड़कों पर निकल रहे हैं? उस पर हिकमत अमली फिल वक्त जो है वो हमने अपनी पार्टी के तौर पे, अपने पार्टी के प्लेटफॉर्म से ये है कि वकला के मुख्तलिफ सूबों में इजलास रखे जाएंगे, उसके साथ साथ जो है वो आम पब्लिक के इजलास रखे जाएंगे, एक अवेयरनेस की जो ना वो कैंपेन जो है, ताकि लोग जो है इसके हवाले से ज्यादा जान सकें, और फिर जब ये कुछ मोशन पकड़ ले फिर उसके बाद सोचते हैं कि फिर आगे क्या करना है। मगर फिर जो है ना ये स्टेज के ऊपर है ये मामला। लेकिन सर मौलाना साहब की वतन वापसी के बाद हुकूमत की जानिब से कोई किसी तरह का कोई राब्ता हुआ है? मौलाना जिस दिन गए थे उस दिन तो 2 दफा जो है वो एक मिनिस्टर साहब ने अपना अटेम्प्ट किए थे, एक मुलाकात पे, दूसरी मुलाकात पे जब चले गए तो फिर यहाँ पे अताउर रहमान साहब के साथ राब्ता हुआ, फिर हम सबको इकट्ठा किया गया, उसमें एक मुलाकात। मगर वो जो डिमांड थी कि बस वो डिमांड सिर्फ इतनी सी होती है या इस तरह की होती है कि जैसे कोई अंगूठा लगाने वाले लोग हों, तो ये हम अंगूठा लगाने वाले नहीं हैं। हम जो कुछ भी करना चाहेंगे या करेंगे या करते थे या करते हैं वो दलील की बुनियाद पे, अकल की बुनियाद पे, समझाने की बुनियाद पे, समझने की बुनियाद पे। लेकिन सर अभी कामरान साहब माजरत आपकी बात कर रहा हूँ, लेकिन जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ है सर, एक तो 2 सवाल होंगे। एक तो ज़िमनी इलेक्शन के बाद कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी की भी शायद हुकूमत को ज़रूरत नहीं रही। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो हुकूमत मईशत के हवाले से दावे कर रही है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं, लेकिन मुल्क के अंदर पहले वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई, फिर IMF की रिपोर्ट आई, अब जो कौमी लेबर फोर्स सर्वे है उसकी रिपोर्ट है कि मुल्क में जो बेरोजगार अफराद हैं उनकी तादाद में इजाफा हो रहा है। तो ये क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं? वैसे तो गवर्नमेंट के यहाँ रावी चैन लिख रहा है, मगर $18 बिलियन का जो है वो IMF वालों ने कह दिया। फिर वाली रिपोर्ट आपने देखी होगी जिसमें ट्रिलियंस के हिसाब से, ये दोनों इश्यूज जो ना सेनेट में रेज किए हुए हैं JUI ने, तो इसमें ट्रिलियंस के हिसाब से जो है ना वो एम्बेजलमेंट भी कह सकते हैं, मगर वो इरेगुलरिटीज कहते हैं, जिसकी बाद में प्रेशर के तहत तरदीद आ गई। तो वो जो मैंने क्वेश्चन रेज किया था और क्वेश्चन फाइनेंस की कमेटी को रेफर हुआ था, तो मेरा इसमें डिमांड थी कि ऑडिटर जनरल जो है ना इसमें अपना पर्सनल एफिडेविट फाइल करें। अगर वो कहते हैं कि नहीं ये गलती से हो गया है और या टाइपो इशू है, तो अब क्यों कहा कि चलें अपना एफिडेविट फाइल करें, तो वो एफिडेविट तो खैर फाइल करने की बजाय ये निपटाना चाह रहे थे इस मामले को। फिर आपने ये देख लिया बेरोजगारी बढ़ी है और आम आदमी की उससे ज्यादा जो है ना आम आदमी की कुव्वत खरीद न सिर्फ कम हुई है बल्कि तकरीबन ऑलमोस्ट खत्म हो गई है। और साथ साथ जो है ना वो इलेक्शन मैनेज भी हो रहे हैं, जीते भी जा रहे हैं। ठीक है, ये एक ताकत का इजहार है, मगर ये ताकत की इस तरह के इजहार जो है कमजोरियों को जन्म देते हैं।
سر یہ جو موجودہ ضمنی الیکشن ہوئے ہیں یہ آپ کی نظر میں مینیج ہوئے ہیں؟ یہ مینجڈ ہیں، اور ایک طرف تو جو اس کے کنٹیسٹنٹ تھے ان کی میں ایز اے پولیٹیکل ورکر میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ان کے پارٹ میں ان کی کمزوری سمجھتا ہوں. میں اس سے زیادہ سخت الفاظ استعمال نہیں کر رہا. یعنی آپ پورے الیکشن کا بائیکاٹ کر دیں ایک آدھ سیٹ تو آدھا کیس تو یہاں پہ ہار گئے نا، آدھا کیس تو آپ نے یہاں پہ ہار دیا اور باقی جو رہ گیا وہ پھر آپ نے میدان میں ہار دیا. تو جو کچھ بھی ہوا ہے یہ آپ کے اپنے اس کی وجہ سے، اور مس مینج کرتے ہیں، چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اٹس اوکے. لیکن سر یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ علیمہ صاحبہ نے اڈیالہ جیل کے باہر یہ دوسری تیسری مرتبہ ہے کہ انہوں نے دھرنا بھی دیا ہے، عدالتی احکامات کے باوجود ملنے بھی نہیں دیا جا رہا. سر پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی رابطہ کسی سطح پر بحال ہوا ہے یا دوبارہ کوئی ان کے ساتھ آگے چلنے کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے؟ مولانا کے رابطے برقرار رہے ہیں درمیان میں بھی، جب ایون جس کو آپ ٹوٹا ہوا رابطہ کہتے ہیں، رابطے ٹوٹ جانا کہتے ہیں، اس وقت بھی مولانا کی اور کچھ پی ٹی آئی کے ساتھیوں کے درمیان رابطے رہے ہیں. مگر وہ رابطے جو ہے نا اس کا نتیجہ جو ہے نا وہ پارٹی کی سطح پر کیا نکلے گا، وہ پارٹی کی سطح پہ رابطے جو ہے نا وہ شاید اس طرح سے نہیں ہے. پہلے جب جو بات ہوئی تھی اس میں ایک پہ میں بھی تھا، تو جس ایم پہ میں بھی تھا اس میں کوئی بھی ایسی چیز جو ہے نا جس کے اوپر کوئی کمٹمنٹ، جس کے اوپر کوئی وعدہ، جس کے اوپر کوئی ایسا ڈاکومنٹ، ایسی تحریر کہ جس کو بنیاد بنا کے ہم کل کہہ سکیں کہ ہاں ہمارے اور ان کے درمیان یہ ہوا ہے. زبانی بات چیت، آپ بہت اچھے ہیں، آپ بہت ٹھیک ہیں، سب کچھ قبول ہے، سب کچھ قبول نہیں ہے، اس طرح کی باتوں سے اس طرح کی سیاست نہیں ہوتی ہے. کوئی کمٹمنٹ ہوتی ہے تو وہ ان رائٹنگ ہوتی ہے، کل ہم دو بتا سکیں کہ جی یہ باتیں ہوئی تھی ہمارے درمیان. بالکل. ہاں سر، ایک آخر میں مختصراً سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو بلوچستان کے اندر تبدیلی کی بات ہو رہی ہے، سی ایم صاحب کے حوالے سے بیان آتا ہے، حالانکہ پیپلز پارٹی اس کی تردید کر چکی ہے، وہاں کوئی ایسا ماحول آپ دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیے تبدیلی ہونی چاہیے، مگر جس سطح کی تبدیلی بلوچستان کے عوام مانگتے ہیں وہ جو تبدیل کرنے والے ہیں ان کی تبدیلی مانگتے ہیں. آپ ان کو تبدیل کر سکتے ہیں تو صورتحال بہتر ہو جائے گی. اگر آپ ان کو تبدیل نہیں کر سکتے، اگر صرف سامنے کے چہرے آپ نے بدلی کرنے ہیں تو کبھی بھی صورتحال نہیں بدلے گی. 100 دفعہ اٹیمپٹ کر لیجئے، آپ اس ملک کو دستور کے مطابق چلائیے، قانون کے مطابق چلائیے. اس سے زیادہ ہم آپ سے کچھ نہیں مانگتے ہیں، مگر جس کا کام اس ملک کو چلانا نہیں ہے وہ نہ چلائے. جس کا کام اس ملک کو چلانا ہے وہی اس ملک کو چلائے. لیکن سر وہ جو چہرہ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، وہ چہرہ بھی آپ کوئی تبدیل ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ ایسا ہے کہ چہرے 100 دفعہ تبدیل ہو جائے، چہروں کے تبدیل ہونے سے کوئی جوہری فرق نہیں پڑے گا. یہ صبح اسی طرح سے لگڑا کے چلتا رہے گا، اسی طرح سے گھسٹ کے چلتا رہے گا. اس لگڑانے سے، اس گھسٹنے سے، اس چہروں کی تبدیل ہونے سے صرف یہ ایک تاثر کریٹ کرنا ہوتا ہے کہ نہیں مسٹر اے، مسٹر بی، مسٹر سی جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں تھے، اب ہم ٹھیک لے آئے ہیں، پھر اگلے 2 سال اس چکر میں نکال دیتے ہیں. اصل مرض کا علاج کریے. مرض کا جس دن علاج ہو جائے گا آپ کا صوبہ، آپ کا ملک، آپ کی ہر چیز درست چلے گی. چلیں ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ کامران صاحب وقت نکالنے کا. ناظرین، کامران